न जाने क्यों मैं फिक्रमंद हो गया। बहरहाल इन लोगों को मैंने देखा भी नहीं था, ये भी नहीं मालूम था कि वो लोग गिरफ्तार हुए भी हैं कि नहीं। फिर मैं क्यों फिक्रमंद हूँ। सूरज निकल आने के बाद रोजमर्रा की मसरूफियात शुरू हो गई और मुझे जिनका इंतजार था वो लोग आ गए। सूरज की दुल्हन को इतला दी गई कि रात कुछ लोगों को गिरफ्तार किया गया। बोसीता उनका मुंतजिर है, हम आ रहे हैं, लाजिका ने कहा, और फिर वो मुझे तैयार करने लगी। यहाँ मुझे भी इन लोगों का लिबास पहनना पड़ा था। चेहरे और बदन पर रंगीन नक्काश बनाने पड़ते थे, हीरों का ताज पहनना पड़ता था। इन लोगों के दरमियान कोई बात नहीं थी, लेकिन महज़ब लोगों में इनके सामने इस हुलिये में जाते हुए मुझे कुछ झिझक महसूस हो रही थी। ताहम जाना ही था। लाजिका हर रोज़ प्यार भरे अंदाज में पहले मुझे तैयार करती थी, फिर खुद तैयार होती थी। ये इसके रोज़ का मामूल था, लेकिन आज इसने मुझे ख़ुसूसी तौर पर तैयार किया। मेरे गले में कीमती हारों की माला डाली और ख़ुद भी अपना बदन सजाने लगी। जंगल में परवान चढ़ी इस हसीन औरत के दिल में मोहब्बत का समुंदर मौजूद था। वो मुझे बेपनाह चाहती थी और मैं इसकी चाहत का दिल से कायल था। बहरहाल हम तैयार होकर निकल आए और 15-20 मुसल्लह आदमियों का एक ग्रुप हमारे पीछे पीछे चल पड़ा। तब हम उस जगह पहुंचे जहां बोसीदा की अदालत लगी हुई थी। बेशुमार लोग एक दायरा बनाते हुए खड़े थे। इनके दरमियान एक खाली दायरा था जहां कैदी बंधे हुए खड़े थे। बोसीदा एक सफ़ेद रंग के मेज पर बैठा हुआ था और इसके दाईं तरफ एक संगीत सिल मौजूद थी जो सूरज के लिए और इसकी दुल्हन के लिए थी। हम लोगों को ख़ुसूसी तौर पर यह रास्ता दिया गया और हम दोनों अंदर दाखिल हो गए। लेकिन कैदियों पर निगाह पड़ते ही मेरे जहन को एक ज़बरदस्त झटका लगा। मैंने उन्हें पहचान लिया। ये गैरी मैन, इसकी बीवी, उसकी बेटी और मजदूर थे। गैरी मैन ने मुझे भी देखा, लेकिन एक निगाह में शायद पहचान न सका। अलबत्ता रिफा की निगाहों में मैंने शदीद हैरत देखी और फिर इसने झुककर गैरी मैन से कुछ कहा और इसके बाद गैरी मैन और इसकी बीवी मुझे हैरत से देखने लगे। इन दोनों के मुंह शिद्दत हैरत से खुल गए थे। मैं उन लोगों से मुखातिब हुए बगैर अपनी जगह जा बैठा। लाजिका हस्ब मामूल मेरे बराबर बैठ गई थी। तब बोसीदा ने इन लोगों के बारे में हमें बताया और फिर बोला, इससे कबल हम बैरूनी दुनिया से आने वाले जालिमों को हलाक कर देते थे। इस तरह हम महफूज रहते थे, लेकिन इसके बाद हमने रहम की तरफ कदम बढ़ाए। नतीजे में आज हमारे सैकड़ों आदमी इन लोगों के आतिशी हथियारों के नज़र हो चुके हैं। मैं दरख्वास्त करता हूँ सूरज के बेटे, मैं चाहता हूँ सूरज की दुल्हन की वो रस्म फिर से शुरू कर दी जाए। इन लोगों को हलाक करके इनकी लाशें नीतिका की दूसरी तरफ फेंक दी जाएं, ताकि आने वाले इन इलाकों का रुख ना करें। तमाम लोग खामोश खड़े थे। क्या सूरज की दुल्हन इजाज़त देगी? लाजिका ने मेरी तरफ देखा। मैं परेशानी से उनके बारे में सोच रहा था। गैरी मैन से मुझे कोई दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन इस वक्त वो बेबस था और मेरी मदद का मोहताज था। लेकिन इससे कबल मैं कुछ बोलता, बोसीदा ने कहा, सूरज की दुल्हन की खामोशी कह रही है कि इसे मेरे फैसले से इख्तिलाफ नहीं है। चनांचा मैं हुक्म देता हूँ कि तीनों सफ़ेद फामों को सामने बुलाया जाए और इनके सीनों में भाले उतार दिए जाएं। लाजिका ने मुस्तरबाना अंदाज में सांस ली और पहलू बदल कर रह गई। लेकिन बोसीदा की हुक्म की फौरी तामील होगी। गैरी मैन, इसकी बीवी और बेटी को खींचकर आगे लाया गया और फिर 3 भाला बरदार इनके सामने भालों का निशाना बांधकर तैयार हो गए। नहीं नहीं नहीं, खुदा के लिए हमें मत मारो, खुदा के लिए। तब मैं खड़ा हो गया। मैंने नीतिका वालों की ज़बान में कहा, जो अब मैं काफ़ी हद तक बोल और समझ लेता था, रुक जाओ, सूरज का बेटा तुम्हें हुक्म देता है, रुक जाओ। और चारों तरफ भिनभिनाहट दौड़ गई। भाले वालों के हाथ रुक गए। तू इनकी ज़िंदगी बख्शना चाहता है सूरज के बेटे? बोसीदा ने कहा, हाँ, मैं इन्हें माफ़ करना चाहता हूँ, लेकिन ये लोग तो हमें नुकसान पहुँचाते हैं। ये रस्म मनसूख की जा चुकी है। इसे दोबारा जारी करने के बजाय ये भी सोचा जा सकता है कि ऐसी कोई तरकीब हो कि रस्म भी मनसूख रहे और हम इंसानों पर जुल्म भी ना करें। इन्होंने हमारे सीने छलनी कर दिए हैं। बोसीदा दांत पीस कर बोला, ये वो लोग नहीं है बोसीदा, हम इनसे इनके हथियार छीन लेंगे। इन्हें कह देंगे कि इन्होंने दोबारा इधर का रुख किया तो इनके सीने भालों से रंगीन कर देंगे। ये तेरा हुक्म है सूरज के बेटे, तो हम इनकार ना करेंगे। बोसीदा ढीला पड़ गया और फिर वो लाजिका की तरफ मुड़कर बोला, क्या यही तेरी राय है सूरज की बेटी? हाँ, मेरे शौहर ने जो कहा वही ठीक है, लाजिका ने जवाब दिया। कैदियों के हाथ खोल दो, बोसीदा ने हुक्म दिया। भाले वाले हट गए और गैरी मैन और इसके साथियों की रस्सियां खोल दी गई। गैरी मैन के चेहरे से बेअंदाजा खुशी का एहसास हो रहा था। रस्सियां खुलते ही वो हमारी तरफ दौड़ा। इस बार नीतिका वालों ने इसे रोकने की कोशिश नहीं की। आह फरजान, मेरे दोस्त फरजान, क्या ये तुम ही हो? इसने मेरे करीब पहुंचकर कहा। तुमने ठीक पहचाना गैरी मैन, ये मैं ही हूँ। आह कितना शर्मिंदा हुआ हूँ मैं तुम्हारा आने के बाद। गुस्से ने मुझे अंधा कर दिया था। दीवानगी ने मेरी सोचने समझने की सलाहियत छीन ली थी। लेकिन जब तुम चले आए, जब मैंने हालात पर गौर किया तो मुझे एहसास हुआ कि मैंने तुम्हारे साथ ज्यादती की थी। गुजरी बातें हैं गैरी मैन, मैंने कहा, लेकिन तुम आला ज़र्फ़ हो। तुमने उस वक्त मेरी मदद की थी। मैं तुम्हारा शुक्रिया किस तरह अदा करूँ? मैं इसकी ज़रूरत महसूस नहीं करता।
اور اب میرے ساتھ کیا سلوک ہوگا؟ ہم تمہارے بارے میں فیصلہ کریں گے۔ مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے فرزان، مجھے یہاں سے نکلنے میں تمہاری مدد کی ضرورت ہے۔ فکر نہ کرو گیری مین، میں تمہیں یہاں سے نکلنے کا موقع دوں گا۔ شکریہ میرے دوست، بہت بہت شکریہ، گیری مین نے کہا، اور اس کے بارے میں میری اماں پر لاجیکا نے کچھ احکامات جاری کیے جن کے تحت گیری مین اور اس کے ساتھیوں کے ایک مخصوص جگہ پہرے میں رکھا جانا تھا۔ گیری مین کے سامان سے سارے ہتھیار میں نے خود ہی اپنی نگرانی میں نکلوا لیے تھے، اور پھر اسی شام گیری مین کے قید خانے پر میں نے اس سے ملاقات کی۔ گیری مین بے حد فکر مند تھا، وہ سر جھکائے ریفا اور اپنی بیوی کے پاس بیٹھا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی تینوں اچھل پڑے، اور پھر گیری مین مکاری سے مسکراتے ہوئے بولا، آؤ آؤ میرے دوست، آؤ میرے محسن، مصیبت کے اس وقت میں تم جس طرح سے میرے کام آئے ہو اور کوئی نہیں آ سکتا، اس نے مکرانہ خوشامد سے کہا۔ ریفا عجیب سی نگاہوں سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ میں نے انسانی فرض پورا کیا ہے گیری مین، میں نے جواب دیا۔ کیا ان وحشیوں نے ہمارے بارے میں کوئی فیصلہ کر دیا ہے؟ ابھی نہیں۔ اوہ، وہ کیا فیصلہ کریں گے؟ اس کا اندازہ ہو گیا تمہیں؟ ابھی نہیں، میں نے اسی انداز میں کہا، لیکن میں نے محسوس کیا کہ وہ تمہارے احکامات مانتے ہیں۔ زیرک انسان، تم ان کی شخصیت پر اثر رکھتے ہو، کیا تم ہمارے بارے میں اچھا فیصلہ نہیں کراؤ گے؟ میں تم سے کہہ چکا ہوں گیری مین، وہ میرے ساتھ برا سلوک کیا گیا، لیکن اس کے باوجود میں تمہارا احسان مند ہوں، کیونکہ تم مجھے افریقہ کے اندرونی حصے میں لانے کا ذریعہ بنے۔ میں تمہیں یہاں سے ضرور نکال دوں گا۔ بہت بہت شکریہ میرے دوست، میں تم سے اپنی حماقت کی معافی بھی مانگ چکا ہوں۔ اپنی فیاضی سے کام لے کر مجھے معاف کر دو اور دوستوں کے انداز میں گفتگو کرو۔ چلو ٹھیک ہے، یہی صحیح۔ تم کتنے عظیم ہو، لیکن مجھے تمہاری صلاحیتوں پر بے حد حیرت ہے۔ تم نے ان وحشیوں پر اپنا تسلط کیسے جما لیا؟ وہ خوبصورت عورت کون تھی جو تمہارے نزدیک بیٹھی تھی؟ میری بیوی۔ ارے مگر یہ شادی کب اور کیسے ہوئی؟ بس یہاں آنے کے بعد۔ کمال ہے، بہت تھوڑے عرصے میں تم نے بڑے بڑے کارنامے انجام دے ڈالے۔ سب کچھ اتفاقات کے سہارے ہوا، میری کوششوں کا ان معاملات میں کوئی دخل نہیں۔ گیری مین نے گہری سانس لی اور پھر اداس سے لہجے میں بولا، ہم بھی بہت سی امیدیں لے کر یہاں آئے تھے فرزان۔ کیا مطلب؟ تم سمجھتے ہو، دراصل یہ ہماری زندگی کا آخری داؤ تھا۔ میں اپنے وطن کا ایک بدقسمت ترین انسان ہوں۔ میرے والدین میرے لیے بہت کچھ چھوڑ کر مرے تھے، لیکن اپنی حماقتوں سے میں نے سب کچھ گنوا دیا اور کلاش ہو گیا۔ اس کے بعد بدبختی نے میرا تعاقب کیا۔ میں نے اپنی بیوی کے زیورات بیچ کر کاروبار شروع کیا، لیکن اس میں زبردست گھاٹا ہو گیا، یہاں تک کہ ہمیں سر چھپانے کی جگہ بھی بیچنی پڑی۔ اب ہمارے لیے زندگی گزارنے کا کوئی راستہ نہ تھا۔ ہمیں ملازمت بھی نہ مل سکی تو سمجھا کہ ایسی زندگی سے تو خودکشی بہتر ہے، لیکن خودکشی کرنے سے قبل میرے ذہن میں ایک اور ترکیب آئی جس کے بارے میں نے اپنی بیوی سے گفتگو کی۔ ہم افریقہ کے پراسرار زمین سے زندگی گزارنے کے لوازمات حاصل کرنا چاہتے تھے۔ تم سمجھ گئے ہوگے، ہیرے جو انسان کی قسمت بدلنے میں اپنا ثانی نہیں رکھتے۔ تب نہ جانے میں نے اور میری بیوی نے کس کس سے قرض حاصل کیا اور اس کے سہارے ہم یہاں تک پہنچے تھے، لیکن بدقسمتی ابھی ہمارے تعاقب میں ہے اور شاید قیامت تک پیچھا کرے گی۔ گیری مین کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے۔ اور دوستو، میں احمق بن گیا اور انسانی ہمدردی سے اس کے آنسو میری کدورت دھونے میں کامیاب ہو گئے، اور میں اس ستم رسیدہ انسان کے لیے تڑپنے لگا۔ جو کچھ ہوا تھا اسے بھول جانا ہی بہتر تھا۔ اور پھر گیری مین نے تو میرے خلاف کچھ نہیں کیا تھا، وہ تو جذبات میں پاگل ہو گیا تھا۔ ساری خطا تو ریفا کی تھی، لیکن ریفا، اور سچی بات تو یہ ہے کہ مجھے اس وقت وہ لڑکی بھی بے گناہ معلوم ہوئی۔ وہ جذبات کے ہاتھوں بھٹک گئی تھی۔ گویا ان لوگوں کا قصور اتنا بڑا نہیں تھا کہ ان کے خلاف سخت نفرت کے جذبات ہوتے، اور ان نئے تصورات نے مجھے بالکل ہی نرم کر دیا۔ میں تمہارے لیے افسردہ ہوں گیری مین، میں نے کہا۔ مجھے بتاؤ فرزان، میں اپنی آئندہ زندگی کس طرح گزاروں گا؟ کیا میرے لیے اب دنیا میں کوئی جگہ ہے؟ کیا مجھے خودکشی کر لینی چاہیے؟ بقیہ کہانی اگلے حصے میں ملاحظہ فرمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ساتھ گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ آپ کے تعاون کا شکریہ۔